बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। शेखुल इस्लाम डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी साहब का वली की पहचान के ऊपर बहुत ज़बरदस्त बयान। एक वली की पहचान क्या होती है? आज के दौर में कई वली पैदा हो चुके हैं, नकली असली मिला करके। डॉक्टर क़ादरी साहब ने वली की पहचान बताई, इस बयान में मुलाहिज़ा फरमाइए। एक चीज़ सुन ले, वली की अलामत क्या होती है? वली की हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र बयान करते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र बयान करते हैं कि मैं घर से चला और एक सहरा में आया। सहरा में नखलिस्तान था, खजूरों का बाग था। जब उसमें दाखिल हुआ तो मैंने एक जवान देखा बैठा हुआ, और मैंने निगाह डाली तो उस जवान के चेहरे पर विलायत और मारिफत के आसार थे। मैंने उसके चेहरे को देखा, उस पर विलायत और मारिफत के आसार थे। मैं बैठ गया। फिर मैंने देखा और यूं लगा कि इसने कई दिन से खाना नहीं खाया, इस जवान ने। हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र फरमाते हैं, मेरे पास 3 रोटियां थी। कितनी? मैंने तीनों रोटियां उस जवान को दी कि आप खा लें। उन्होंने तीनों रोटियां लेके इस तरह अपने पास रख ली। हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र कहते हैं, थोड़ी देर में कुत्ता आ गया। अब मैं आपको, अभी तक वली का माना समझ गए ना, अब वली का वतीरा समझा रहा हूं। पहले वली का माना समझाया, अब वली का वतीरा, वली का तरीका, वली का तरीका, वली की जिंदगी, उसकी आदत, ये बस एक ही समझा रहा। तो एक कुत्ता आ गया। उस जवान ने एक रोटी उठाई और कुत्ते को फेंक दी। कुत्ते ने रोटी खा ली और खा के ख़त्म करके फिर मुंह उठाया जवान की तरफ। उसने दूसरी रोटी भी कुत्ते को दी। उस कुत्ते ने दूसरी रोटी भी ख़त्म कर ली और फिर मुंह उस जवान की तरफ उठा के खड़ा हो गया। उसने वो तीसरी रोटी भी उसको दी। कुत्ते ने तीसरी रोटी खाई और शेर हो गया और भाग गया वापस। फिर मुंह उठा के खड़ा नहीं हुआ, भाग गया। हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र कहते हैं कि मैं उस जवान के करीब गया। मैंने कहा, जवान, आप इन 3 रोटियों में से एक कुत्ते को दे देते, 2 अपने लिए रख लेते। बहुत ही ज़्यादा कुछ करना था तो उसको 2 दे देते और एक अपने लिए रख देते रोटी। आपने तीनों रोटियां उसको दे दी। क्या? तीनों रोटियां उसको दे दी। अब आप खुद क्या करेंगे? जवान, तू खुद क्या करेगा? तू खुद क्या करेगा? उस जवान ने कहा कि अल्लाह की इस तौफीक की लज्जत पे शुक्र अदा करूंगा। ये जो उसने तौफीक दी, अब दिन भर इसकी लज्जत में रहूंगा और शुक्र अदा करूंगा। उन्होंने कहा कि मैं तो ये पूछ रहा हूं कि सारी रोटियां उसको खिला दी, क्यों कुछ अपने लिए रखते? उस जवान ने कहा कि हमारी ज़मीन, जहां ये नखलिस्तान है, बाग है, गांव है, ये ज़मीन कुत्तों की ज़मीन नहीं है। दूर दूर तक हमारे कस्बे के इर्द गिर्द कुत्ते नहीं होते। अब इस कुत्ते का आना, इसका मतलब है हमारे गांव के दूर दूर तक कुत्ता है ही नहीं। ये कुत्तों की ज़मीन नहीं। इसका मतलब है बहुत दूर से कहीं से आया है और रोटी की तलाश में आया है। कुत्ता भूखा था। मुझे शर्म आई कि वो बार बार सर उठाता था और मुझे अंदाज़ा होता था कि उसकी भूख अभी मिटी नहीं। मुझे शर्म आई कि खुद अपने लिए रोटी रख लूं, कुत्ते को भूखा वापस भेज दूं। मुझे शर्म आई। तो वली कुत्ते को भूखा रखने पे भी शर्मा। वली कुत्ते का भी इतना ख्याल करता है, इंसान तो फिर बड़ी बात है। कुत्ते के जज्बात का इतना ख्याल करता है और इंसान के जज्बात। वली किसी शख्स का दिल नहीं तोड़ता, वली किसी को गाली नहीं देता, वली किसी को हकीर नहीं जानता, वली किसी को ओए तोए नहीं करता, वली किसी के साथ सख्त दुरुस्त लहजे में बात नहीं करता, वली कंजूस नहीं होता। जिसको कंजूस देखो, अल्लाह की इज्जत की कसम, गलती से भी वली न समझो। वली कंजूस नहीं होता।
اور اگلی بات سمجھاؤں، ولی لینے والا نہیں ہوتا، ولی دینے والا ہوتا ہے۔ ولی لینے والا نہیں ہوتا، ولی دینے والا ہوتا ہے۔ ولی کا ہاتھ ایسے نہیں ہوتا، کیا کرو کرو ایسے ہاتھ، ولی کا ہاتھ ایسے کبھی نہیں ہوتا، ولی کا ہاتھ ایسے ہوتا ہے، ولی دیتا ہے، ولی معاف کرنے والا ہوتا ہے۔ ولی کا شیوا اور وتیرہ یہ ہے، جب اللہ کی ولایت کا دوہرا رشتہ قائم ہو جاتا ہے تو عادات بدل جاتی ہیں، بشری انسانی گھٹیا عادات رہتی ہی نہیں ہیں، ہوتا بشری جسم ہے، عادات فرشتوں والی آ جاتی ہیں، ملکوتی عادات آ جاتی ہیں۔ حضرت شقیق بلخی رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ طیبہ حاضر ہوئے اور زیارت کے لیے آئے سیدنا امام جعفر الصادق علیہ السلام، سیدنا امام جعفر الصادق علیہ السلام کی زیارت کے لیے حاضر ہوئے۔ جب آ کے بیٹھے تو سیدنا امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے فرمایا، شقیق تم بلخ سے آئے ہو، بلخ افغانستان کا ایک شہر ہے، پوچھا تمہارے ہاں فتوت ایک لفظ ہے، فتوت سمجھ لو ولی کی عادت، فتوت کیا ہے؟ ولی کی عادت، ولی کا طریقہ، صوفی کا، ولی کا، عارف کا طور طریقہ، یہ سادہ لفظوں میں سمجھ لو۔ فتوت کے معنی ہیں الگ، مگر میں آپ کو سادہ بات سمجھا رہا ہوں۔ ولی کا شیوا، ولی کا طور طریقہ، اللہ والوں کا شیوا، اس کو فتوت کہتے ہیں۔ آپ نے پوچھا تو آپ کے ہاں فتوت کا معنی کیا ہے، یعنی ولی کا طریقہ کیا ہے؟ حضرت شقیق بلخی نے جواب دیا کہ ولی کا طریقہ یعنی فتوت یہ ہے کہ ملے تو شکر کر دے، نہ ملے تو صبر کرے، ملے تو شکر کرے، نہ ملے تو صبر کرے۔ آپ نے فرمایا کہ ہمارے شہر میں یعنی مدینہ میں کتوں کا یہی حال ہے، ہمارے ہاں تو کتوں کا یہی حال ہے، کتوں کو ملے تو شکر کرتے ہیں، دم ہلاتے ہیں، نہ ملے تو صبر کرتے ہیں، بیٹھ جاتے ہیں۔ تو فرمایا حضرت آپ کے ہاں فتوت کیا ہے، آپ کے ہاں ولی کا طریقہ کیا ہے؟ فرمایا ہمارے ہاں فتوت یہ ہے کہ ملے تو بانٹ دے، نہ ملے تو شکر کرے، ملے تو بانٹ دے، نہ ملے تو شکر کرے۔ یہ تو حضرت امام جعفر الصادق کا جواب تھا۔ اب آخری حصے پہ آپ کے ذہن، چونکہ گفتگو ختم کر رہا ہوں، ایک تشویش اور سوال رہ جائے گا کہ ملے تو بانٹ دے، یہ تو سمجھ میں آ گیا، نہ ملنے پہ شکر کیسا کرے؟ ملا نہیں، نہ ملنے پہ شکر سمجھ میں نہیں آتا، تو میں نے کہا گفتگو ختم کرنے سے پہلے سوال کا جواب دیتا جاؤں۔ ولی نہ ملنے پہ شکر اس لیے کرتا ہے کہ اگر حرام ملے تو عذاب ہے، اگر حرام ملے تو عذاب ہے، اور حلال ملے تو حساب ہے، حلال ملے تو حساب ہے۔ ولی کو جب نہیں ملتا تو شکر کرتا ہے کہ حساب سے بچ گئے، مولا تیری بارگاہ میں حساب بڑا سخت ہے، تو نے حساب دینے سے بچا لیا۔ یہ ولی کا اور اولیاء کا ایک شیوہ زندگی ہے، جو اللہ کی دوستی کی رنگ میں جو لوگ رنگے جاتے ہیں، ان کے شیوے اور ان کے طور طریقے ملکوتی ہو جاتے ہیں، بشری ناسوتی نہیں رہتے۔ اللہ پاک فضل کرے، ہمیں اس راہ پر چلنے کی توفیق دے۔ وما علینا الا البلاغ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔